बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 27 अगस्त है, 2026 है। जैसे जैसे सितारे हमारे बदल रहे हैं, आपकी खिदमत में अर्ज़ करते चलें कि जो हमारा अंदाज़ों का इल्म है वो ज़रूर बयान करते हैं। अब आपके सवालात भी आते हैं, इंशाल्लाह उनके भी जवाब देंगे। कुछ के देंगे आज, कुछ के कल देंगे। आज के ज़ायचे में सबसे अहम बात दोस्तों ये है कि बहुत सारी चीज़ें कल के दिन में पाकिस्तान के हाल के खाने में तब्दील हो जाएंगी। एक बात मैं और अर्ज़ करता चलूँ दोस्तों, कोई हरफ आखर बात नहीं है, ये हमारा एक अंदाज़ों का इल्म है और अलीम ज़ात अल्लाह की है, हमारे एक अंदाज़े हैं। बहरहाल आप हमारे वीलॉग का इंतज़ार करते हैं, मैसेजेस करते हैं, बहुत बहुत नवाजिश, और ख़ास तौर पे कुछ मेरे जैसे तालिब इल्म हैं और थोड़ा बहुत वो भी हमारी तरह सीखने की कोशिश करते हैं। खैर, इस वक्त पाकिस्तान के ज़ायचे की आज हम बात करेंगे कि पाकिस्तान के ज़ायचे में आज सितारे किधर हैं और हुकूमत के सितारे किधर हैं और हमारा एस्ट्रोलॉजी हमें किस सिमत में कौन सी इंडिकेशन दे रही है। सबसे पहले बात दोस्तों ये है कि पाकिस्तान के हाल के खाने में ज़ोहल जो है 13 दर्जे पे पहले खाने में रिवर्स है और इसने एक दर्जा 14 दर्जे से 13 दर्जे पे आज पहुँच गया है। दोस्तों ये जो एक दर्जा रिवर्स हुआ है, आप ये समझिए कि जैसे हुकूमत के लिए रास्ता तंग हो चुका है, आगे जाना हुकूमत के लिए मुश्किल हो चुका है। दूसरी दलीली बात मैं अर्ज़ करता चलूँ कि मरीख और ज़ोहल की आपस में नहस नज़रात का जो हद इत्तिसाल है वो 2-3 दिन से शुरू है। और दोस्तों इस वक्त जो ज़ायचे में ज़ोहरा की पोजीशन है, ज़ोहरा अपने घर में है, हाल के खाने में है। और मैं यहाँ जो ज़ायचे का अगला कानून जो कल अप्लाई होगा दोस्तों, कल चाँद बुर्ज हौत में चला जाएगा। अब बुर्ज हौत का जो हाकिम सितारा है मुश्तरी, वो शम्स के घर में बैठा हुआ है और इसके साथ साथ जो अतारद है वो सुंबला में बैठा हुआ है और शम्स उसके साथ है। तो ये जो सितारों की इस वक्त ये जो कम्बिनेशन बन रहा है कल के दिन से ख़ास तौर पे, ये हुकूमत के ख़िलाफ़ जो मुतअद्दिदा पोजीशन बन रही है उसमें अब जल्दी वो बनेगी और उसमें उनके मौक़िफ़ में थोड़ी सख्ती आएगी। और एक बात मैं और अर्ज़ करता चलूँ कि यहाँ पे अतारद अपने बादशाहत के मकाम पे है और यही जो सितारा है इसकी पाकिस्तान के ज़ायचे के खाने में, पाकिस्तान के ज़ायचे में इसकी बहुत अहमियत है, क्योंकि ये ज़ायचे के तीसरे खाने का हाकिम सितारा है। ये अपने बादशाहत के मकाम पे है और जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया कि जो चाँद है वो कल बुर्ज हौत में आ जाएगा और ये बुर्ज हौत में जो आएगा इसका मतलब ये है कि हुकूमत के ख़िलाफ़ जो अपोजिशन अपनी अलाइंस बनाएगी, जो इनके ख़िलाफ़ मौक़िफ़ इख्तियार करेगी वो बड़ा सख्त होगा। जैसे जैसे ज़ोहल अपने दर्जात रिवर्स करके पीछे जाता जाएगा, आप देखेंगे हुकूमत जो पहले बंद गली में धकेली जा चुकी है, अब कहीं और जाने का इनका रास्ता बंद हो जाएगा। जैसा मैंने आपको माजी में अर्ज़ किया कि इस एस्ट्रोलॉजी में जितना हमने डेटा कलेक्शन सीखी, जितने सितारे सीखे, आज के सितारे भी इस हुकूमत की मुश्किलात का बता रहे हैं। फार्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म एक बंद गली में जाके दाखिल हो चुके हैं और दूसरी अहम बात यह है कि एक ख़ातून सियासतदान, उसके ज़ायचे में क्राइसिस का नुक्ता आगाज़ हो चुका है। अब आप बहुत ज़्यादा पूछते हैं कि आप तो कह रहे हैं लेकिन ये कब असरात आएंगे। देखें दोस्तों, ज़ोहल जब रिवर्स होता है तो उसके जो असरात हैं गैर मुअय्यना मुद्दत तक ज़ाहिर होते रहते हैं, उसकी मुअय्यना मुद्दत ही नहीं। लेकिन ज़ायचे में जो मेरा एक अंदाज़ा है कि मरीख जो कि आज 10 दर्जे पे है, अगर चाँद के इस मुकाम को पढ़ा जाए और उसके बाद मरीख की और ज़ोहल की जो नहस नज़रात हैं, इसमें चाँद की बहुत ज़्यादा अहमियत है, क्योंकि पाकिस्तान के ज़ायचे के 12वें खाने में चाँद आया बैठा है। मुझे लग ये रहा है दोस्तों कि आने वाले वक्त में जो आने वाले 45 दिन हैं वो बहुत ज़्यादा अहमियत रखते हैं। अब ये जो 45 दिन है दोस्तों, इसमें 2-3 प्रेडिक्शंस हैं जो ज़ायचे के हिसाब से थोड़ा समझ आ रही हैं। मैंने आपको माजी में अर्ज़ किया था कि जितना हमारा डेटा कलेक्शन का इल्म है, इस वक्त भी जो सूरज है दोस्तों वो इमरान खान साहब के ज़ायचे के 10वें खाने में अतारद के साथ, जो उनके 10वें खाने का हाकिम सितारा है, जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि कैलकुलेशन कह रही है कि खान साहब किसी भी वक्त रहा होंगे। ये उस सिमत में सितारे आते जा रहे हैं।
اب آپ سوال کرتے ہیں کہ کتنا وقت لگے گا؟ دوستو وقت بتانے سے ذرا قاصر ہیں، لیکن آپ یہ دیکھیے، اگر آپ غور کیجئے، جو میں نے آپ کو ماضی میں عرض کیا 28 جون سے میں نے آپ کو شروع کیا تھا کہ ستارے بدل گئے ہیں، حکومت پھنس جائے گی۔ اب اگر ہمیں بہت زیادہ اسٹرالوجی آتی تو ہم کہتے ہیں، اندازہ لگاتے کہ عدلیہ جو حکم دے گی یہ اس پہ عمل نہیں کریں گے۔ ہمارا ذائچہ ہمیں ایک اندازہ لگانے کی سمت میں جاتا ہے۔ اس وقت بھی ذائچے میں جو میں عرض کرتا چلوں کہ مشتری کا مقام ہے، یہ ایک تو برج اسد میں ہے، دوسرا اس کے ساتھ ضمب آ چکا ہے۔ جب ضمب دوستوں مشتری کے ساتھ ہے تو آپ کو ایک بات اور یاد رکھنی چاہیے کہ آپ حکومت کو ایک بہت سخت فیصلے کی سمت میں عدلیہ کے سامنے کھڑا ہونا پڑے گا۔ اس کی میں آپ سے عرض کرتا چلوں کہ پاکستان کے ذائچے میں اگر موجودہ فارم 47 کے وزیر اعظم کے ذائچے کو پڑھا جائے تو ان کے ذائچے میں زورا اور زول کی نحس نظر ہو چکی ہے، اور اس میں مریخ اور زحل کی نحس نظر ہو رہی ہے، اور آنے والے چند دنوں میں زحل کا اور چاند کا کران ہوگا جو مزید نحوست میں ان کی مشکلات میں اضافہ کرے گا۔ ذائچے میں دوستو جو پازیٹیو ترین بات ہے وہ یہی ہے کہ کیونکہ مشتری کے گھر میں کل چاند آ جائے گا، اور جب مشتری کے گھر میں چاند آئے گا تو یہ عدلیہ کی طاقت کو مزید بڑھائے گا۔ ذائچے میں دوستو جو عدل کا خانہ ہے، وہاں سے اگر پاکستان کے ذائچے کو پڑھا جائے تو عطارد اور چاند یہ دونوں جس مقام پہ ہیں، باقی ستارے ان کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ اور ایک بات اور عرض کرتا چلوں کہ نیپچون کا جو مقام ہے وہ 3 درجے پہ ہے، ریورس ہے، اور پلوٹو 3 درجے پہ ریورس ہو کے اس کو اپنی تمام تر طاقت دے رہا ہے۔ اور جو ہی یہاں چاند پہنچے گا برج حمل میں تو حکومت کے لیے مزید مشکلات آنا شروع ہو جائیں گی۔ جیسا میں نے آپ سے ماضی میں عرض کیا کہ مشکلات ان کی بڑھیں گی۔ آپ دیکھیے بہت سارے جو واقعات ہیں جو دن بدن رونما ہو رہے ہیں، جس میں عوام مشکلات کا شکار ہے، لیکن حکومت کے پاس ان کا کوئی سلوشن، کوئی حل موجود نہیں ہے۔ یہی بات جو میں آپ سے عرض کر رہا تھا، کسی حکومت کے ناکام ہونے کی سب سے بڑی نشاندہی ہے۔ اور یہاں پہ اس ذائچے کے قاعدے اور کلیے کے مطابق ایک خاتون سیاستدان، اس کے ساتھ ساتھ موجودہ فارم 47 کے وزیر اعظم اور برج جدی کی ایک شخصیت، ان سب کے لیے بہت مشکلات ہیں۔ ایک اور سیاستدان جن کا تعلق برج جدی سے ہے، نام نہیں بتا سکتا، ان کے بھی آنے والے وقت میں یہ جو مریخ کی اور زحل کی نحس نظرات ہیں، ان کا اثر انہیں بھی برداشت کرنا پڑے گا، کیونکہ یہ اثر ان کے ذائچے کے پہلے خانے سے شروع ہو رہا ہے اور ذائچے کے 7ویں خانے تک ہے۔ آپ ایسے سمجھیے کہ آخری اننگ کھیلنے والا بندہ جس نے جب اس اسٹیڈیم سے آؤٹ ہونا ہے تو ریٹائر ہو جائے گا، لہٰذا ان کی جو ذائچے میں صورتحال امریک کی اور زحل کی نحس نظرات کی، وہ اس برج جدی کے سیاستدان کو یہ کہہ رہی ہے کہ آپ کا آخر ہو چکا ہے، آخری باری آپ لے رہے ہیں، اس کے بعد صورتحال خراب ہے۔ اسی ذائچے کو جو میں نے آپ کو بیان کیا، یہ بات یاد رکھیے گا، اس وقت ذائچے میں عمران خان صاحب کا ذائچہ سٹرونگ ہے، اور آصف علی زرداری صاحب کا ذائچہ پیدائش میں بڑا سٹرونگ ہے صدر مملکت کا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ جو اس وقت آپ سمجھیے کہ چھکا مارنے کی پوزیشن میں ہے، ان کا ذائچہ بڑا سٹرونگ ہے، اور ان کے ذائچے کے پہلے خانے میں مشتری بیٹھا ہوا ہے اور ضمب ساتھ ہے، لہٰذا کسی وقت بھی وہ کوئی بات کر سکتے ہیں۔ کوئی بات ایسی ان سے بعید نہیں ہے جو بالکل پہلے کبھی نہ کی ہو، آپ وہ کریں۔ اس سے آگے جیسے جیسے ستارے جائیں گے انشاءاللہ ہم ذائچہ بیان کرنے کی کوشش انشاءاللہ کرتے رہیں گے ہمیشہ۔ دوستو ہماری دوائی پولی کیور، پیٹ میں اگر آپ کی گیس ہے، آپ کو ایسیڈیٹی تیزابیت رہتی ہے، آپ بہت ساری دوائیاں کھاتے ہیں ایلوپیتھی کی، ان سے نجات چاہتے ہیں، نظام خراب ہے، تو آپ دوستو ہماری دوائی پولی کیور 2 گولیاں صبح دوپہر شام 1 دن صرف استعمال کر کے دیکھیں، انشاءاللہ اس دوائی کا رزلٹ فوری طور پہ ملے گا۔ اگر آپ بازار کے کھانے نہیں کھا سکتے، وہ کھاتے ہیں، جلن شروع ہو جاتی ہے، تو آپ سمجھیے کہ آپ کو پولی کیور کی اشد ضرورت ہے۔ منی بیک گارنٹی کے ساتھ نیچے دیے گئے نمبر پہ آپ بھی آرڈر کر سکتے ہیں۔